बात करते हैं कराची की, जहां पर महकमा औकाफ ने ज़कात व उशर को भी करप्शन की भेंट चढ़ा दिया है। 2022 में मज़ारात की मुरम्मत और मेंटेनेंस के लिए मुख्तलिफ कॉन्ट्रैक्टर्स को ठेके दिए गए थे और ब्यूरोक्रेसी मज़ारात की मेंटेनेंस के नाम पर कौमी खजाने को करोड़ों रुपए का चूना लगा गई है। नौबत यहाँ तक आ पहुंची है कि मज़ारात के लिए दिए गए फंड्स में भी करप्शन की जा रही है। क्या इस पर कोई नोटिस लिया गया है या नहीं? मजीद इस सारी खबर के बारे में जानते हैं नुमाइंदा शान सैलरा से। जी सैलरा साहब, बताइएगा अंदर की खबर। देखिए, सिंध की जब बात होती है तो तकरीबन सबको मालूम है कि एक एक डिपार्टमेंट में करप्शन अरूज पर है। और जब हम दूसरी खबरों की खोज में थे तो पता चला कि महकमा औकाफ में भी बड़े पैमाने पर करप्शन है और कार्रवाई होती है, ताख़ीर से होती है और अफसरान जब तक अपनी ना सिर्फ जेबें भर चुके होते हैं बल्कि वो मुल्क भी छोड़ चुके होते हैं। तो पता चला कि महकमा औकाफ में मज़ारात, मतलब आपको पता है कि लोग बड़े अकीदतमंद हैं मज़ारात के हवाले से, तो वहाँ पर जो मज़ारात के तज़ीन व आरइश करनी थी महकमे के अपने लोगों ने करप्शन की। उसमें हैरान कौन सूरत हाल ये है कि एक जैसे अफसर इंचार्ज थे, उन्होंने जो है वो मंजूरी दी बिल्स की, दूसरे ने मेंटेनेंस का काम करवाया, तीसरे ने बिल बनवाया और चौथे ने जो सबसे आला काम किया उसने फिजिकल और उसके बाद जो दीगर जो ऑडिट था दस्तावेजी टेक्निकल वो भी अप्रूव कर दिया कि जी बिल्कुल मैं वहाँ गया था कि काम हुआ है। लेकिन जब जायजा लिया गया तो ना तो कोई काम था, ना कोई ईंट लगी हुई थी, ना कोई प्लास्टर हुआ था, सिरे से काम ही नहीं हुआ था। और इस मद में करोड़ों रुपए ईंट लिए गए और ये समरी भेजी गई वज़ीर आला सिंध को। अब वज़ीर आला सिंध के पास जब समरी गई तो वही समरी इस वक्त हमारे पास भी है जो कि नाज़रीन स्क्रीन पर देख रहे होंगे। वो दस्तावेजात में जो चीज़ें हैं वो हम उसके जो मतन है उसकी तफसीलात रखते हैं और उसके बाद फिर कुछ और भी हक़ाइक़ हैं जो पब्लिक के सामने रखेंगे कि बुनियादी तौर पर सिंध के तमाम महकमे, चाहे जो है सेहत है, एजुकेशन या दीगर, उसमें करप्शन की दास्तानें हैं। तो इस महकमे में भी इसी तरह की करप्शन है। उसमें बताया गया इस दस्तावेजात के मुताबिक कि जो 2021 में और 2022 का जो माली साल था उसके लिए फंड्स जारी किए गए थे कि जी मुख्तलिफ मदारें, जिसमें कराची में सचल सरमस और इसके अलावा जो मीरपुर खास में महकमा औकाफ का अपना ऑफिस था, उसके लिए इनको फंड्स दिए गए, जी आप जो है इसमें तज़ीन व आरइश करें, काम करें। और उसके बाद अब्दुल गनी जो है इसमें महर साहब जो हैं वो इसके इंचार्ज मुकर्रर हुए और उसके बाद फिर एडमिनिस्ट्रेटर जो तैनात किए गए थे और उसके अलावा जो डीडीओ थे डॉक्टर इकबाल अवान थे। उसके बाद एक और अफसर थे, उनको ये सारा मामला दिया गया जी आपने सारे मामले का जायजा भी लेना है, यानी कि आपने तामीरात खड़े होकर खुद करवानी है और उसके बाद फिर तामीरात की मद में कितना पैसा लगा, कितना फंड आए और क्या कुछ अखराजात हुए उसके मामला भी देखने हैं। तो मोहम्मद पादियानी नाम है इनका, वो भी इसमें शामिल थे। लेकिन सबसे जो आखिरी काम मैं आपको बता रहा था कि वो ऑडिट ऑफिसर का था जो कि इस महकमे का अपना था, वो जाके बताता है, गुलाम रसूल सुमरो इनका नाम है, वो कहते हैं जी मैं वहाँ खुद गया था, ये सारा काम हुआ है और उसके बाद फिजिकल और टेक्निकल उन्होंने अप्रूवल दी और ये पैसा जो इन तमाम अफसरान को मिल गया। और जब जायजा लिए गए दस्तावेजात का तो ठेका बाद में डॉक्यूमेंट में दिया गया, रकम पहले जारी की गई और अब्दुल गनी महर साहब की सरपरस्ती में, और उसके बाद फिर जब अब इन मामलात की छानबीन की गई तो पता चला कि ना तो कराची के जो मज़ारात थे इनकी तज़ीन व आरइश हुई, ना सचल सरमस्त के मज़ार की तज़ीन व आरइश हुई और ना ही महकमा औकाफ का जो मीरपुर खास में दफ्तर है उसकी जो है तज़ीन व आरइश हुई। और जब ये खलबली मची तो वज़ीर आला सिंध को इस मामले का बताया गया, ये चारों अफसरान हैं जिनके नाम मैं बता चुका हूँ, इनके खिलाफ जो है ये सबूत आ रहे हैं कि करोड़ों रुपए के फंड्स और मज़ारात की तज़ीन व आरइश की मद में जो हड़प कर गए, इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। अच्छा, अब मामला ये है कि जो मुख्तलिफ जो लोकल ग्रेड हैं, यानी कि सूबाई सतह के, उसमें ग्रेड 17 का, ग्रेड 18 का या ग्रेड 19 का, तो वो या तो महकमे के सेक्रेटरी देंगे या चीफ सेक्रेटरी उनके खिलाफ इंक्वायरी की इजाज़त देंगे या फिर देंगे जो मुतल्लिका वजीर है सूबाई वो इजाज़त देंगे। अब वज़ीर आला ने अप्रूवल दे दिया है कि इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए, ये जो अफसरान खुद अपने महकमे के इस करप्शन में मुलविस हैं। लेकिन मामला अब अटका हुआ है इस बात पे कि अब सेक्रेटरीज और मुतल्लिका वजीर इनके खिलाफ परमिशन दे, उनके खिलाफ जो महकमा जाती कार्रवाई की जाए। अब मैंने जो इस महकमे के जो सेक्रेटरी है मुनव्वर अली महसर साहब, उनसे रब्ता किया कि मैं एक तो इसमें उनका मौक़िफ़ लूँ, दूसरा कार्रवाई आगे बढ़ेगी तो किस तरह होगी। फिर ये क्योंकि करप्शन की जो दास्तानें रकम हो रही हैं तो थमने का नाम ले रही, क्योंकि आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले लाल शहबाज कलंदर के मज़ार से करोड़ों रुपए का सोना चोरी कर लिया गया था और वो भी मज़ार के अपने मैनेजर उसमें शामिल थे, जिनका बताया जाता है कि आज भी जेल में है। तो इसी तरह कई और करप्शन की दास्तानें हैं। जो महकमा औकाफ की ज़मीनें हैं उनके जो है उनकी काफ़ी आपको पता है रोज़ाना की मद में रकम आती है चंदे की सूरत में, और जिस तरह ज़ायरीन जाते हैं तो बहुत रकम आती है, तो उसमें उन्होंने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। ये जो करप्शन का मामला सामने आया है मज़ारात की तज़ीन व आरइश के हवाले से, इसमें क्या करप्शन की गई है? उधर तो सोना चोरी कर लिया गया था।
اس میں جو بنیادی طور پر چار مزار تھے. ایک تو یہ تین ہٹی کا مزار, اکثر آپ نے خبروں میں سنا ہوگا, تین ہٹی پہ ایک بہت بڑا مزار ہے, اس کی تزئین و آرائش کرنی تھی 2021 اور 22 کے فنڈز کے دوران. وہاں کاغذوں میں دکھا دیا گیا, بلز بنوا دیے گئے, بلڈر کھڑا کر دیا گیا, ٹھیکیدار تھا اور آڈٹ کرنے والے نے آڈٹ کر دیا گیا, لیکن مزار کی تزئین و آرائش نہیں ہوئی. اس کے علاوہ محکمہ اوقاف کا جو دفتر تھا میرپور خاص میں, اس میں واش روم بنانے تھے, اس کی مینٹیننس کرنی تھی. وہاں پر کاغذوں میں دکھا دیا گیا, لیکن اس کی وہاں گراؤنڈ پر کسی قسم کی کوئی جو وہ حقیقت نہیں تھی, نہ ہی کسی قسم کا کام کیا گیا. سچل سرمست کی داستانیں آپ نے اکثر خبروں میں دیکھی ہوں گی, اور سندھ میں بچے کتابوں میں پڑھتے ہیں ان کی داستانیں, لیکن محکمہ اوقاف کے جو افسران ہیں شاید ان پہ ان کی داستانیں یا ان کے قصے اور ان کی جو ایک نیک نیتی تھی وہ اثر نہیں کرتی. ان کے مزار کو بھی نہیں چھوڑا, اور وہاں پر بھی جو ہے وہ جو تزئین و آرائش کے لیے رقم جاری کی گئی تھی وہ بھی کرپشن کی نظر کر لی گئی. اب 4 افسران کے خلاف بتایا گیا ہے کہ محکمہ جاتی کارروائی متعلقہ وزیر اور سیکرٹری کی پرمیشن کے بعد شروع ہوگی, کیونکہ وزیر اعلیٰ نے اجازت دے دی ہے مراد علی شاہ صاحب نے کہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے. اب آتے دوسرے معاملے کی طرف, کیونکہ دیکھیں لیاری میں 300 جو گز ایک پلاٹ تھا محکمہ اوقاف کا, 4 وہاں کے افسر تھے, جو چاروں کے میں نے نام بھی لیے تھے, اس میں نسیم خان, مہتاب اور اس کے علاوہ حافظ عدیل, انہوں نے ایک بلڈر کو بھیج دیا تھا. اب میں نے وہاں جو محکمہ اوقاف کے افسر ہیں ان سے پوچھا کہ ان کے خلاف کوئی کارروائی ہوئی, کیونکہ عدالتوں میں جب معاملات آتے ہیں تو پتہ چلتا ہے جی وہ کام کر کے ریٹائر ہو کے چلے جاتے ہیں, اس کے بعد پھر انکوائریاں شروع ہوتی ہیں. انہوں نے کہا ان تینوں کے تینوں افسران کو نہ صرف نکالا گیا بلکہ وہ پلاٹ جو تھا وہ بھی ریکور کر لیا گیا ہے, حکومت نے اپنی تحویل میں لے لیا ہے, بلڈر سے واپس لے لیا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اب جیسے 2020 اور 22 کا جو تعمیراتی کام تھا, اور اس کے بعد پھر 22 اور 21 میں یہ معاملہ جو آڈٹ اور اس کے علاوہ دستاویزات میں آتا ہے, اور 24 میں اس کی انکوائری ہوگی. تو آپ خود بتائیں کہ اتنے تاخیر سے یہ معاملہ جب ہوں گے تو پھر وہ انکوائری یا کرپشن اور یہ سارے معاملات جو بے سود رہیں گے. کوئی فرق پڑے گا سرور صاحب اگر اس کے بعد ریٹائرمنٹ کے بعد کارروائی کی جائے گی تو اس سے کیا کوئی فرق پڑے گا, کیا فائدہ ہوگا؟ اکثر آپ کو پتا ہے کہ سندھ کے افسران جو ہے ریٹائرمنٹ سے پہلے اپنی فیملیز کو, اپنے بچوں کو پہلے ہی ملک سے باہر شفٹ کر دیتے ہیں. تو کئی لوگوں کے نام ای سی ایل میں بھی آتے ہیں اور کئی لوگوں کے نام جو ہے ڈاکومنٹ میں آتے رہتے ہیں, انکوائریز میں آتے رہتے ہیں, لیکن ان کے اوپر کیا فرق پڑتا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ جن محکمہ اوقاف کے افسر سے میں نے آج بات کی اس معاملے میں, تو وہ کہتے ہیں دیکھیں محکمہ اوقاف میں جس طرح دوسرے اداروں میں, دوسرے محکموں میں آپ کرپشن دیکھتے ہیں ان سے بھی شاید بڑھ کر ہے. ہم روزانہ کی تعداد میں, درجنوں کی تعداد میں نہ صرف افسران بلکہ نچلی سطح کے جو لوگ ہیں ملازمین, ان کو بھی معطل کرتے ہیں روزانہ درجنوں کی تعداد میں پورے صوبے میں. لیکن اس کے باوجود نہ صرف جو کرپشن ہے اس کی روک تھام ہو رہی ہے بلکہ مزید بڑھ رہی ہے, اور کوئی اور ملوث نہیں ہوتا کہ باہر کا افسر ہے یا باہر کا کوئی آدمی ہے, کیونکہ آپ کو پتہ تو بالکل کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑ رہا. کیونکہ جیسے بتایا کہ لیاری میں جو محکمہ اوقاف کا پلاٹ تھا 300 گز کا, وہ بلڈر کو بھیج دیا تھا, ان تینوں کے تینوں افسران کو نوکری سے برخاست کر دیا گیا, فارغ کر دیا گیا. تو اس کے بعد ہم یہ اسکینڈل دیکھ رہے ہیں, یہ جو تزئین و آرائش کی جو مزارات کی ہونی تھی اس کے اوپر ایک مزید اسکینڈل آ گیا. اس کے علاوہ لال شہباز قلندر کی مزار سے جو سونا تھا جو کہ لوگ ایک نذرانے کے طور پر وہاں آپ کو پتہ ہے دیتے تھے, تو وہ چوری کر لیا گیا. تو آپ اندازہ لگائیں کہ پھر کس طرح ہوگا. لیکن یہ ہے کہ بر وقت کارروائی ہوگی تو شاید محکمہ اوقاف میں جو ہے وہ کنٹرول ہو سکے, اور پھر کیونکہ یہ اندرون خانہ جو معاملات ہوتے ہیں ان کی تحقیقات اور انکوائری محکمہ جاتی جو کارروائی ہے, کوئی باہر کا کوئی جیسے نیب, اینٹی کرپشن یا ایف آئی اے یا کوئی دوسرا ادارہ اگر تحقیقات کرتا ہے تو پھر نہ صرف ان کو لگام ڈالی جا سکتی ہے بلکہ کرپشن کی روک تھام ہو سکتی ہے کسی صورت.